बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। ये आपका अपना यूट्यूब चैनल ईमान विद फूड सीक्रेट। तो आज आपके साथ जी चिकन के साथ बनने वाली बहुत ही ज़बरदस्त सी चटखारेदार सी रेसिपी शेयर करूँगी। आज हम बनाएंगे जी दही चिकन कबाब रेसिपी। बहुत ही सिंपल तरीके से आज आपको बनाना बताऊंगी कि आप झटपट से इसको तैयार कर सकते हैं। अगर आपके घर में दावत है ना, तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इंशाल्लाह आपके घर वालों को ज़रूर पसंद आएगी। बहुत ही कम मसाले इसमें जाएंगे और झटपट से ये बनके तैयार हो जाएगी। तो इसके लिए आपने वीडियो को फुल वॉच करना है, स्किप बिल्कुल नहीं करना। फ्रेंड एंड फैमिली मेम्बर्स में भी शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। चलिए जी, ये मज़ेदार सी चिकन दही कबाब रेसिपी कैसे तैयार होती है आपके साथ शेयर करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रेसिपी को करते हैं जी स्टार्ट। तो हम इसमें यूज़ कर रहे हैं चिकन का कीमा। आप चाहें तो इसमें बीफ का, मटन का कीमा यूज़ कर सकते हैं। चिकन को आपने धोने के बाद अच्छी तरह से ड्राई कर लेना है ताकि इसमें ज़रा भी पानी ना हो। फिर आपने इसको चॉपर में डाल के अच्छी तरह से चॉप कर लेना है। एक मीडियम साइज़ का प्याज मैं यूज़ कर रही हूँ, जिसे मैंने चॉपर में डाल के चॉप किया था और इसका पानी जो है वो मैंने अच्छी तरह से इसमें से निचोड़ लिया था। ठीक है, चिकन में और प्याज में ज़रा भी पानी नहीं होना चाहिए, वरना आपका कबाब जो है वो टूट जाएंगे, अच्छी तरह से नहीं बनेंगे। अब इसमें 1 टेबलस्पून मैं इसमें फ्रेश लहसुन अदरक का पेस्ट शामिल कर रही हूँ। 1 टीस्पून ही इसमें मैंने बारीक कटी हुई हरी मिर्चें ये मैं इसमें शामिल कर रही हूँ। आप चाहें तो इसको चॉपर में डाल के भी चॉप कर सकते हैं। अब इसमें बेसिक मसाले हम ऐड करेंगे। 1 टीस्पून हम इसमें नमक ऐड कर रहे हैं। 1 टीस्पून ही हम इसमें चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे। हाफ़ टी स्पून हम इसमें लाल मिर्च पाउडर और हाफ़ टी स्पून हम इसमें हल्दी पाउडर शामिल करेंगे। इससे कलर जो है वो बहुत अच्छा आएगा। हाफ़ टी स्पून इसमें हम काली मिर्च पाउडर शामिल कर रहे हैं, बहुत ही ज़बरदस्त फ्लेवरिंग के लिए। 1 टेबलस्पून इसमें खुश्क धनिया पाउडर जाएगा। 1 टीस्पून हम इसमें शामिल करेंगे गरम मसाला, खुशबूदार गरम मसाला और 1 टीस्पून हम इसमें शामिल करेंगे ज़ीरा पाउडर। साथ हम इसमें शामिल करेंगे जी सब्ज़ धनिया, बहुत ज़बरदस्त सी खुशबू आएगी। और इसको मज़ीद चटपटा बनाने के लिए हम इसमें शामिल करेंगे लेमन जूस। बस यही स्पाइसेस इसमें ऐड होंगे और हम इसमें कुछ भी ऐड नहीं करेंगे। अब इसको हम बाइंडिंग के लिए हम इसमें ऐड कर रहे हैं जी ब्रेड क्रम्स। इसमें हम अंडे का यूज़ भी नहीं करेंगे और ना ही इसमें हम बेसन शामिल करेंगे। 2 टेबलस्पून मैं इसमें घी के शामिल कर रही हूँ। इससे कबाब जो हैं वो हमारे बहुत ज़्यादा जूसी बनेंगे। अच्छी तरह से हमने तमाम बैटर को मिक्स कर लेना है। जितना अच्छा आप इसको मिक्स करेंगे, इतने ही ज़बरदस्त आपके कबाब जो हैं वो बनके तैयार होंगे। ये देखिए जी, इसी तरह आपने इसको मिक्स करना है। आपने जैसे हम आटे को गूँथते हैं ना, इसी तरह आपने इस बैटर को गूँथना है। ये देखिए, बिल्कुल भी आपके हाथों के साथ नहीं चिपकेगा और बहुत ही आसानी से जो बैटर है वो ये देखिए जी अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा। तकरीबन 2 से 3 मिनट आपने अच्छी तरह से इस बैटर को मिक्स करना है ताकि तमाम मसाले जो हैं वो आपस में अच्छी तरह से मिक्स हो जाएंगे। देखिए जी, बैटर जो है वो हमारा रेडी हो चुका है। तो अब हम इसके कबाब बनाएंगे। तो हाथों को हल्का सा आप ऑयल के साथ ग्रीस कर लें और थोड़ा सा आप बैटर लें और इसको हाथ की मदद से इस तरह आप इसको शेप दे दें। आपने छोटे छोटे से कबाब इसके बनाने हैं, ज़्यादा बड़े कबाब आपने इसके बिल्कुल नहीं बनाने। बस इसी तरह आपने ये देखिए जी, हाथ की मदद से आपने इसको अच्छी सी शेप दे देनी है एक कबाब की। और ये देखिए जी, इस तरह आपने कबाब जो है वो रेडी कर लेने हैं। बहुत ही इजी तरीके से ये रेडी हो जाएंगे, बिल्कुल भी टूटेंगे नहीं और बहुत ही ज़बरदस्त जो है वो बन के तैयार होंगे। मैंने सारे कबाब जो हैं ये देखिए जी रेडी कर लिए हैं। आप इन कबाब को आप 10 से 15 मिनट के लिए हम फ्रीज़र में रख देंगे ताकि ये कबाब जो हैं वो अच्छी तरह से सेट हो जाए। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो नेक्स्ट स्टेप बहुत ही अहम है, जिसको आप बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। 1 कप मैंने दही लिया है, इसमें हम शामिल करेंगे कुछ स्पाइसेस। हाफ़ टी स्पून नमक जाएगा, हाफ़ टी स्पून ही हम इसमें चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे, हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर है, हाफ़ टी स्पून हम इसमें हल्दी पाउडर शामिल करेंगे, ज़ीरा भी हाफ़ टी स्पून है,
اس کو تھوڑا سا چٹپٹا بنانے کے لیے میں 1/2 ٹی اسپون اس میں چاٹ مسالہ ایڈ کر رہی ہوں۔ بس ان تمام اسپائسز کو آپ نے اچھی طرح سے مکس کرنا ہے اور ایک سائڈ پہ رکھ دیں، کیونکہ میں نے کباب میں جو اسپائسز ایڈ کیے تھے وہ بہت کم یوز کیے تھے، کیونکہ ہم نے دہی میں بھی اسپائسز ایڈ کرنے تھے۔ آئل کو میں نے گرم ہونے کے لیے رکھ دیا تھا۔ اب جو کباب ہم نے فریج میں رکھے تھے سیٹ ہونے کے لیے، ان میں سے ایک ایک کباب کر کے ہم نے آئل میں ڈالتے جانا ہے اور ان کو آپ نے فرائی کر لینا ہے۔ فلیم جو ہے آپ نے لو ٹو میڈیم رکھنا ہے، ہائی فلیم پہ آپ نے بالکل بھی ان کو فرائی نہیں کرنا، کیونکہ ہائی فلیم پہ جب ہم ان کو فرائی کریں گے تو چکن کے اوپر بہت جلدی کلر آ جاتا ہے، تو چکن جو ہے وہ اندر تک نہیں سافٹ ہوگا، تو اس لیے آپ نے لو ٹو میڈیم فلیم پہ ہی ان کو فرائی کرنا ہے۔ اور جب ان کے اوپر ہلکا سا کلر آنا سٹارٹ ہو جائے تو پھر آپ نے ان کی سائڈ جو ہے وہ چینج کرتے جانا ہے۔ یہ دیکھیے جی، اس طرح آپ نے ان کی سائڈ جو ہے وہ چینج کرتے جانا ہے۔ اگر یہاں پہ آپ کو میری ویڈیو اچھی لگ رہی ہو تو پلیز لائک ضرور کیجیے گا، فرینڈ اینڈ فیملی ممبرس میں بھی شیئر کیجیے گا، اور میرے چینل پہ نئے ہیں تو جناب میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیجیے گا۔ یہ دیکھیے جی، اس طرح آپ نے کباب جو ہیں وہ فرائی کر لینے ہیں۔ جب ان کے اوپر ہلکا سا گولڈن سا کلر آ جائے گا تو پھر آپ نے ان کو نکال لینے ہیں۔ یہ دیکھیے جی، کتنی زبردست سے کباب کے اوپر کلر آ چکا ہے، تو بس اسی طرح آپ نے سارے کباب جو ہیں وہ فرائی کر لینے ہیں۔ کباب ہمارے اچھی طرح سے فرائی ہو چکے ہیں، تو اب چلتے ہیں اپنے نیکسٹ اسٹیپ کی طرف، جو سب سے اہم ہے اور اس کو آپ نے بہت ہی دھیان سے دیکھنا ہے۔ اب جو ہم نے دہی کا بیٹر ریڈی کیا تھا نا، وہ بیٹر جو ہے وہ آپ نے اس طرح سارے کبابوں کے اوپر آپ نے اس طرح آپ نے ڈال دینا ہے، ٹھیک ہے۔ فلیم جو ہے وہ آپ نے لو ٹو میڈیم رکھنا ہے، ہائی فلیم پہ بالکل بھی آپ نے ان کو کوک نہیں کرنا، کیونکہ یہ دہی ہم نے اس لیے یوز کیا ہے، اس سے چکن جو ہے وہ ہمارا اچھی طرح سے سافٹ ہو جائے گا اور کباب جو ہیں وہ بہت ہی جوسی بن کے تیار ہوں گے۔ بس آپ نے لو ٹو میڈیم فلیم پہ آپ نے ان کو پکانا ہے۔ یہ دیکھیں جی، کتنی زبردست اور خوشبو جو ہے نا وہ بہت ہی لاجواب آ رہی ہے، بہت ہی چٹپٹے سے مزیدار سے یہ کباب جو ہے وہ بن کے تیار ہوں گے۔ بس آپ ان کی اس طرح سائڈ چینج کرتے جائیں اور ان کو آپ نے اچھی طرح سے کوک کر لینا ہے۔ دعوتوں کی شان ہے یہ کباب، آپ ان کو اپنے گھر میں دعوت میں ضرور بنا سکتے ہیں، ویسے بھی بنا لیں، بہت ہی مزے کے بن کے تیار ہوتے ہیں۔ خاص طور پہ بچے جو ہیں وہ بہت ہی خوش ہو کے انجوائے کریں گے، کھائیں گے۔ یہ دیکھیے جی، دہی کا پانی جو ہے وہ اس میں سے اچھی طرح سے ڈرائی ہو چکا ہے، تو اب اس کو مزید زبردست اور کلرفل بنانے کے لیے میں اس میں ویجیٹیبلز کا یوز کر رہی ہوں۔ اس پہ ہم ایڈ کریں گے پیاز، شملہ مرچ، ٹماٹر اور 2 ہری مرچیں ہم اس میں ایڈ کر دیں گے۔ بہت ہی زبردست سا ٹیسٹ آئے گا، فلیور جو ہے وہ بہت اچھا بنے گا اور دیکھنے والے جو ہیں وہ دیکھتے ہی رہ جائیں گے اور اس کو ٹرائی ضرور کریں گے، ٹھیک ہے۔ اب اس میں اب لیمن جوس شامل کریں گے، بہت ہی زبردست چٹخارے دار سا یہ ہمارے کباب جو ہیں وہ بن کے تیار ہوں گے۔ بس آپ نے ویجیٹیبلز کو زیادہ بالکل نہیں پکانا، بس ہلکا سا آپ نے اس کو سوتے کرنا ہے، تاکہ ان کا فلیور جو ہے وہ کباب میں اچھی طرح سے آ جائے۔ یہ دیکھیے جی، ماشاءاللہ سے دہی کباب جو ہیں وہ بن کے ریڈی ہو چکے ہیں، بہت ہی سمپل طریقے سے آج آپ کے ساتھ میں نے شیئر کی ہیں۔ کوئی بھی ایسے اسپائسز میں نے ایڈ نہیں کیے جو آپ کے کچن میں موجود نہ ہو۔ چلے میں آپ کو ان کو توڑ کے بھی چیک کرواتی ہوں کہ یہ کتنے زیادہ جوسی بنے ہیں اور کتنے زیادہ سافٹ بنے ہیں۔ ماشاءاللہ سے بہت ہی زبردست بنے ہیں اور خوشبو جو ہے وہ تو بہت ہی لاجواب آ رہی ہے، ٹیسٹ بہت ہی زبردست ہے۔ آپ چاہیں تو ان کو چاول کے ساتھ، روٹی کے ساتھ، جیسے چاہیں آپ اس کو سرو کر سکتے ہیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک ضرور کیجیے گا، فرینڈ اینڈ فیملی ممبرس میں بھی شیئر کیجیے گا اور اپنا کمنٹ ضرور شیئر کیجیے گا، تاکہ ہمیں بھی پتہ چلے کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی۔ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔